अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अर्शद हसीन, आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान। आज जिस मौजू पर मैं गुफ्तगू करने जा रही हूँ वो इंतहाई हसास मौजू है, जिस पर बात करना इंतहाई मुश्किल काम है। वो मौजू है तौहीन मज़हब, जिसकी भेंट एक और शख्स चढ़ गया जिसका नाम वारिस था। हमारे स्टूडियो में मौजूद है साजिद अली साजिद साहब, उनसे जानते हैं कि आखिर ऐसा क्यों हुआ और हकायक क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम आयशा, मेरी तरफ से आपको भी अस्सलाम वालेकुम और गल्फ़ पाकिस्तान के देखने वाले सभी नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सर, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या हुआ कि वारिस मज़हब की तौहीन मज़हब की भेंट चढ़ गया, ऐसा क्यों हुआ? जी आयशा, इस सिलसिले में सबसे पहले तो मैं आपको एक शेर सुनाऊंगा कि कौन कब मार दे काफिर समझ कर, कौन कब मार दे काफिर समझ कर, शहर का शहर मुसलमान हुआ फिरता है। तो ये तौहीन मज़हब एक इंतहाई हसास किस्म का मौजू है, जिस पे जिस तरह कहा जाता है कि कदम भी फूंक फूंक कर रखना चाहिए। बिल्कुल सही तो कह इस रहे हैं। सिलसिले में हमें बातचीत करना इंतहाई दुश्वार होता है, क्योंकि डेफिनेटली इस बारे में, मज़हब के बारे में जो उलमाए कराम हैं या मुफ्तियान कराम हैं वो ही सही इस चीज़ का बता सकते हैं। तो हम चूँकि इतनी आगाही और इतना इल्म नहीं रखते कि कौन सा लफ्ज़ हम गलत बोल दें, बिल्कुल खुदा सही न कह रहे हैं। खास्ता जो अल्लाह ताला को भी नापसंद हो और सही कह रहे लोगों हैं। को भी नापसंद हो। चूँकि आप जानती हैं कि इस्लाम अमन का मज़हब है, बिल्कुल और सही कह रहे हैं। इस्लाम में अमन का इस कदर प्रचार है कि उन्होंने गैर मज़ाहब के साथ भी आपको इंतहाई नरमी और हुस्न सलूक के साथ रहने की तरगीब दिलाई है। तो मैं वारिस के बारे में आपको बताता चलूँ कि वारिस दो शादियाँ उसने की हुई थी, जी और जी। वो पहले भी एक मरतबा इस मुकदमे में, इसी तौहीन मज़हब के मुकदमे में गिरफ़्तार हो चुका था। और ये जो वाक़या है ये ननकाना साहब के नवाही इलाके का वाक़या है। तो थाना ननकाना साहब में इस शख्स को गिरफ़्तार करके लेके आया गया। लेकिन इससे पीछे अगर इसका पर्सपेक्टिव अगर हम देखें तो वो कुछ यूँ है कि ये जो शख्स है जिसके बारे में कहा जा रहा है, ये शख्स, इसका नाम वारिस है और इसकी दो शादियाँ थी। ठीक है, इसकी दो शादियाँ थी और एक बीवी अभी इसके पास है, और एक बीवी को इसने तलाक दे दी थी। ठीक हो और गया। जिस बीवी को इसने तलाक दी वो बीवी अब अपना वक्त गुजारने के बाद वो कहीं और दूसरी जगह अपनी शादी कर रही थी। तो इसको ये बात नागवार गुजरी। ठीक है, और जबकि अगर पीछे अगर इसको देखें, इसका बैकग्राउंड देखें, तो इससे पहले भी ये तौहीन मज़हब में एक मरतबा गिरफ्तार हो चुका है, और गिरफ्तार होने के बाद ये जेल भुगत के फिर वापस आया है, क्योंकि इसका साबका रिकॉर्ड भी ऐसा है। तो इसने अब क्या सिलसिला शुरू किया कि इसने जादू टोने, क्योंकि हमारे मुल्क में तोहम परस्ती बहुत ज़्यादा है, तो इसने जादू टोना करना शुरू किया। और जादू टोना जो है वो ख़तरनाक काम है, वो एक बहुत गलत चीज़ है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जादू टोने से मना फरमाया, और हमारे इस्लाम ने भी इस बारे सख्त की ममनू है। सख्त न सिर्फ ममानियत की बल्कि इसको ऐन इस्लाम के ख़िलाफ़ भी करार दिया। बिल्कुल सही कह ये रहे हैं। इस बारे में कुरान पाक में एक आया मुबारका भी जो है ना, अल्लाह तबारक व तआला ने नाजिल की, सूरह नास। तो ये जो ग्रोह पढ़ के फूकने वाले हैं, ये गलत किस्म की चीज़ें वो किया करते हैं। तो इस सिलसिले में लोगों ने, जो इलाका के मकीन हैं, लोगों ने जो देखा, तो इसने जादू टोना उस अपनी पहली बीवी पे करना शुरू किया कि उसकी शादी कहीं और ना हो। सर, अखलाकी तौर पे ये कौन सा ये मेरे ख्याल में हमारे पाकिस्तान में तो बहुत ज्यादा ये है कि अगर कोई औरत छोड़ के चली जाए, महबूब को छोड़ दे या शौहर उसको खुद तलाक दे दे, तो उसकी शादी हो या वो किसी और के साथ एंगेज हो जाए तो वो उसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये बस कौन सा नफ्सियाती बिल्कुल प्रॉब्लम है बिल्कुल इनको कि जो बिल्कुल। एक्सेप्ट ही नहीं करते अपनी। देखें देखें, एक्चुअली हम लोगों के पास करने को काम तो हुआ नहीं करता, तो वो फिर हम ऐसी एक्टिविटीज़ की तरफ ज़्यादा जाते हैं जिन एक्टिविटीज़ का मॉरल, जो इखलाकी जवाज़ है, वो बिल्कुल भी ना हो। तो इसी तरह का ये काम इसने किया। तो इसने फिर ऐसा किया कि कोई जादू टोने वाले लोगों के पास गया, तो जादू टोने वाले लोगों ने इसे ये बताया कि भाई अगर आप चाहते हो कि उसकी शादी ना हो तो फिर आप इसको वो कुरान पाक के औराक लेके उसमें वो कोई तावीज़ वगैरह बना के और कुरान पाक के औराक में छुरियाँ नस्ब करके तो वो गंदी जगहों पे फेंक दिया करता था। तो ये लोगों ने, जो मकामी लोग हैं, उनका कहना है, तो ये उन लोगों ने जब ये चीज़ देखी तो उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ, तो लोगों ने फिर पकड़ के इसको मारना पीटना शुरू किया। तो फिर पुलिस आ गई। ठीक है, फिर पुलिस आ गई और पुलिस इसे पकड़ के गिरफ्तार करके थाने में ले गई। तो लेकिन लोगों का गुस्सा ठंडा नहीं हुआ। तो लोगों ने जब देखा कि ननकाना साहब के पुलिस स्टेशन में इसे ले गए हैं, तो लोगों ने इकट्ठे होके इस चीज़ पे, थाने पे दावा बोल दिया। थाने पे जब दावा बोला
تو اس کو حوالات سے وہ زبردستی وہاں پہ توڑ پھوڑ بھی کی تھانے میں، اور توڑ پھوڑ کرنے کے بعد جو تھانے کا عملہ تھا وہ بھی بھاگ گیا، تو وہاں سے پھر اس کو انہوں نے ایکشن کیوں نہیں لیا؟ جی یہ بالکل اس سلسلے میں آئی جی پنجاب نے بلکہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے اس پہ نوٹس لیا اور نوٹس لے کے اس کی رپورٹ طلب کی، اس کی انکوائری کا بھی حکم دیا ہے، جس سلسلے میں ایس ایچ او اور پورے تھانے کو بھی معطل کر دیا گیا ہے۔ نہ صرف ایس ایچ او اور پورے تھانے کو معطل کیا گیا ہے بلکہ یہاں کے ڈی ایس پی صاحب جو ہیں ان کو بھی معطل کر دیا گیا ہے، اور ایک اعلیٰ سطح کی انکوائری کی گئی ہے، اور اس کے بعد پھر لوگوں نے تیش میں آ کے اس کو وہاں سے نکالا، اور نکالنے کے بعد اس کو زد و کوب کر کے اس کو مار پیٹ کے اس کو ہلاک کر دیا، اور اس کی میت کو وہاں پہ ایک بانس تھا، اس بانس کو زمین میں گاڑ کے اس کے ساتھ اس کی میت باندھ دی، اور اس کے بعد اس کو جلانے کی کوشش کی۔ جیسا کہ اگر آپ پیچھے دیکھیں تو پاکستان کا یہ کلچر کچھ رہا ہے، جیسے سیالکوٹ کا واقعہ آپ ابھی تک بھول نہیں پائے ہوں گے، اس کے علاوہ جو ایک ہمارے جو شہری تھے پریانتھا کمارا جن کا نام تھا، جی پریانتھا کمارا کے اوپر بھی اسی طرح لوگوں نے توہین مذہب کا الزام لگا کر اس کو تشدد کر کے احترام کرتا تھا اور مسلمانوں کی کافی قدر کرتا تھا، اور وہ اپنا ملک چھوڑ کے یہاں پہ کام کر رہا تھا صرف اس لیے کمیونٹی بہت اچھی ہے۔ تو ہم اس طرح اپنے مذہب کو غلط ریپرزینٹ نہیں کر رہے اس طرح کا ایکٹ کرنے کے بعد؟ دیکھیں اس سلسلے میں آپ کو ایک بات اور بتاتا چلوں کہ ہمارے جو سینٹر فار ریسرچ اینڈ سیکورٹی اسٹڈیز ہے، اس کی جو 2022 کی رپورٹ ہے، اس کے مطابق 18 خواتین اور 78 مرد، ٹھیک ہے جی، یہ لوگ قتل کر دیے گئے ہیں توہین مذہب کے نام پر اب تک۔ تو اس کے علاوہ 107 خواتین اور 1308 مردوں پر بھی مقدمات درج ہوئے ہیں جو توہین مذہب کے مقدمات ہیں۔ اگر ہم سارم برنی صاحب کی رپورٹ پڑھیں تو سارم برنی صاحب نے ایک بیان دیا ہے، اور اس بیان کے مطابق جو ہمارے پولیٹیکل لوگ ہیں اور مولوی حضرات ہیں، ان لوگوں کی دو مختلف آراء ہوتی ہیں، وہ ٹی وی پر آ کر کچھ کہتے ہیں اور پھر اپنی مساجد میں جا کر یا پولیٹیکل لوگ اپنے ووٹ جب لینے کے لیے جاتے ہیں تو پھر وہ ایک الگ اپنا پرسیپشن کریٹ کرتے ہیں اور وہ کچھ اور ہوا کرتا ہے۔ تو اس طرح لوگوں کو کسی بھی ورگلا دیا جاتا ہے، لوگوں کی مائنڈ جو ہے نا وہ ان کو واش کر دیتے ہیں، برین واش کر کے اس کے بعد ایک اپنی چیزیں میں بھر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ پھر اشتعال میں آ جاتے ہیں، اور اشتعال میں آنے کے بعد پھر اس طرح کے واقعات جو ہے مذہب کے نام پہ انتہا پسندی کیوں؟ مذہب کے نام پر یہ دیکھیں کسی کو بھی، جیسے ابھی کچھ عرصہ قبل آپ جانتی ہیں کہ عمران خان صاحب پر بھی قاتلانہ حملہ ہوا، اور جو موقع پہ جو قاتل پکڑا گیا، جس نے حملہ کیا، جو اس حملے میں ملوث تھا وہ پکڑا گیا، تو اس نے بھی یہی مذہب کا جناب وہ لیا کہ جناب یہ گانے لگاتے تھے وہ تو پاکستان میں جو بہت سے لوگ ہیں وہ جب انہوں نے اپنی جذبات کی تسکین کرنی ہوتی ہے یا اپنے مائنڈ کو تسکین دینی ہوتی ہے تو وہ پھر ایسے مذہبی شدت پسند لوگوں کو آگے لے آتے ہیں، اور وہ پھر آگے لا کر جی بالکل فرسٹریٹ کر دیا جاتا ہے ان کو، اور پھر ان سے اپنی مطلب کے جو لوگ ہوتے ہیں جن سے ان کی دشمنیاں ہوتی ہیں ان کو مروا کر اس کو ایک مذہبی رنگ دے دیتے ہیں، اور وہ پھر مذہبی رنگ جو ہے نا وہ پھر اتنا زیادہ عدالتوں میں پرسو بھی نہیں ہوتا، اور ان چیزوں کو ڈیفینیٹلی ہمارے ہاں قوانین تو مکمل موجود ہیں لیکن ان پہ عمل کرنے کی ہمیں بہت زیادہ ضرورت ہے۔ سر آڈینس کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ جی آڈینس کو میں یہ میسج دینا چاہوں گا ہمارے گلف پاکستان کے اس پلیٹ فارم سے کہ دیکھیں مذہب جو اسلام ہے وہ ایک انتہائی امن کا مذہب ہے، انتہائی امن کا مذہب ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر سب لوگوں کو معاف کر دیا تھا، اور پھر یہ بھی کہا تھا کہ جو لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ جائیں گے ان پہ کوئی کسی قسم کا جبر و تشدد نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو ہمارے دین میں جبر بالکل بھی نہیں ہے، اور ہمارا دین جو ہے لوگوں کو سیکورٹی فراہم کرتا ہے، نہ صرف سیکورٹی فراہم کرتا ہے بلکہ ان کی عبادت گاہوں کی اور ان کے مذاہب کا بھی پورا احترام کرتا ہے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہاں پہ کچھ ایسے مائنڈ کے لوگ ہیں جو اس چیز کو غلط طرف لے کے جاتے ہیں اور غلط طرف لے جا کر ہمارے معاشرے میں بھی بگاڑ پیدا کرتے ہیں، اور یہ ہمارے مذہب کو بھی بدنام کرتے ہیں، اور پوری دنیا میں ہمارے مذہب کو بھی بدنام کرتے ہیں۔ جی بالکل سر صاحب بہت شکریہ جی۔ تو ناظرین اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ سبسکرائب گلف پاکستان۔